बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिम सलात में हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। दूर नज़दीक से बहुत से अब आप पूछते हैं कि क्या संडे को आप कॉल्स लेते हैं, संडे को हम काउंसलिंग का, खासतौर पे जो बैरून मुल्क लोग रहते हैं उनका संडे फारूक होता है, तो संडेज को वो चाहते हैं बात करना। ये अलीज़े ने भी पूछा और इमरान मुगल साहब ने पूछा। एक इस वक्त हैं यूके में है और दूसरे शिकागो में है। जी बिल्कुल, संडे को भी हम सुबह 10 से लेकर रात 10 तक, वैसे अमेरिका और यूरोप वालों को तो जो शाम के औकात है वही सूट करते हैं, लेकिन हमने एक लंबी लॉट होती है जो एक घंटे की स्लॉट आप उसमें अवेल कर सकते हैं और बस एक दिन पहले आपको बुक कराना होता है ताकि वो स्लॉट आपके नाम हो जाए। उसी दिन अपॉइंटमेंट मिलना मुश्किल होता है और जो नंबर हमारा है 0332-746-8746, उस पर अपॉइंटमेंट मिलती है और जो मेरा बराह रास्त नंबर है उस पर फिर 1 घंटे की बात हो जाती है। जो बैरूनी मुल्क वाले खवातीन हैं वो थोड़ा ज़्यादा समझदार और कैलकुलेटेड होते, उन्हें अंदाज़ा होता है कि उनकी बात को कितना लंबा जाना है, क्योंकि जब बात शुरू होती है तो आधे घंटे बाद, 1 घंटे बाद जितना भी स्लॉट हो तो उसके बाद ऑटोमेटिकली वो ड्रॉप हो जाती है। तो जिन लोगों की ब्रेक नहीं होती, यानी वो अपने मसले को बहुत तूल उसकी खींच लेते हैं, तो फिर कंक्लूजन तक बात पहुंच नहीं पाती। तो इसलिए बेहतर होता है कि 1 घंटे का हो तो आप 30 मिनट 40 मिनट खुद बोल लें और फिर उसको कंक्लूड करने का मौका दें। ओके, अच्छा, जो इंडिया वाले हैं वहां से बहुत सारे शुक्रिया आ रहे हैं, क्योंकि इंडिया के तकरीबन बॉम्बे, हैदराबाद और बेंगलोर, मुझे तो हैरत हुई, महाराष्ट्र जो है वहां से भी कुछ खवातीन ने कोर्सेज लिए और किए। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारी दुआएं, बल्कि कीमती दुआएं मिली और एक आध खातून ने अपना मैसेज भेजा, लेकिन वो ज़रा बहुत तेज़, उनकी ज़ुबान काफ़ी मुख्तलिफ है जो हैदराबाद वाली है, तो मैंने उसको निकाला तो था, लेकिन फिर कभी आपको थोड़ा सा उसका टेस्ट करवाया जाएगा। सुमारा खान ये भी इंडिया से कहते हैं, अख्तर अब्बास साहब, अल्लाह ने आपको लाजवाब बनाया, आपकी हमदर्दाना शफकत और अल्लाह से मोहब्बत ये हमारी अगली नस्ल में पैदा हो जाए तो हम बड़े खुशबख्त होंगे। राबे अजीम कहती हैं कि मर्दों को ठीक करने का कोई तरीका बताएं। तो बीबी रानी, क्या हम मर्दों को खराब करने का तरीका बताते हैं? इतने तरीके बताते हैं, बस सिर्फ ये नहीं होता कि प्यारे बच्चों उसके बाद शहजादे और शहजादी की शादी हो गई, कुछ चीजें खुद भी अखज़ करनी चाहिए। यासीन शाह, आपने सही बोला कि बीवी की तारीफ करते हुए अक्सर इसका मतलब ये मिसेज यासीन शाह है, अक्सर मर्दों को वफात पड़ती है। मिसेस खावर कहती हैं कि मेरे बुरे मर्दों से वास्ता पड़ जाए तो जिंदगी की सबसे बड़ी अजियत होती है। इस बात से हम डिनाई नहीं कर सकते। मिसेस शहजाद ने कहा कि मेरे मियाँ बहुत अच्छे हैं, मेरी पूरे दिल से केयर करते हैं। इसका मतलब है अगर औरत की केयर की जाए तो सब गलतियां माफ कर देती है और उसको अपने दिल में ऊंचे सिंहासन पे बिठा देती है। अच्छा जी, सनोबर, बड़ा खूबसूरत नाम है सनोबर, मेरा ख्याल स्वाद से लिखा जाता है। आपने एक एक लफ्ज जो कहा मेरी जिंदगी को बयान किया। 4 साल की शादीशुदा जिंदगी इतनी तकलीफों से भरी हुई है कि मेरे पास सवालों के ढेर जमा हैं, पर कोई ऐसा नहीं है जो मेरे सवालों को सुने या उनके जवाब दे। अल्लाह आपको बहुत भला आपका करे, आपसे बहुत खुश हो। आपने मेरे दुखों को उन पे फाहा भी रखा और उनके मदावे के लिए कई रास्ते भी बताए। बहुत शुक्रिया बेटा, अल्लाह आपके लिए आसानी करे। एक खातून ने कहा था कि मैं ज्वाइंट फैमिली में रहती हूँ और फिर भी अकेली महसूस करती हूँ। बेटा, ये अकेले महसूस करने का जो ताल्लुक है, इसको अगर भूख से मिलाया जाए तो बाद जब हम खाना ठीक से खा लेते हैं, फटाफट खा लेते हैं, तो मैसेज यहाँ पे नहीं पहुंचता कि पेट भर गया है, तो उन लोगों की भूख कभी खत्म नहीं होती, खाना खाने के बाद भी उनका खाने का मन करता है। कुछ लोग बहुत चिबा चिबा के धीरे धीरे आहिस्ता खाते हैं, इनके पेट भरने की फौरन इतला इनके ब्रेन को और वहां से पूरे निजाम को हो जाती। तो मेरा ख्याल है कि आप अपने दिमाग को अपने मुस्तकिल इतला दी हुई है कि मैं अकेली हूँ और मैं खाली महसूस करती हूँ। हम तो कभी अकेले भी हों, अब ये ना कहिए आप तो खातून नहीं है, पर फीलिंग की बात कर रहा हूँ। अकेले भी हों तो आप मोबाइल के साथ बात करने लग जाते हैं, किसी दोस्त का फोन। आप उन औकात में अपने मियाँ से बात किया करें, अपने बच्चों से बात किया करें। ये तो हुआ एक कमतर दर्जे का हल। सबसे अच्छा ये कि आप लंबे सजदों में जाके अल्लाह से बात किया करें, उनसे जारी किया करें, उनसे जुड़े। और मुझे कभी दिलचस्पी ये नहीं होती कि
آپ کے آس پاس کیا ہو رہا ہے. جو آپ کے دل کی دنیا ہے اس کو آباد اور شاد ہونا چاہیے. جب ہم قرآن پاک تلاوت کر رہے ہوتے ہیں بہت ثواب ملتا ہے, ایک ایک لفظ پہ اجر ہوتا ہے, پر ہم عام طور پہ قرآن پاک سے مانگ نہیں سکتے, اسے اپنے دل کی بات نہیں کہہ سکتے. دل کی بات کہنے کے لیے تو قرآن کے مالک کے پاس جانا پڑے گا, تو وہ سنتا بھی ہے, وہ خود کہتا ہے میں تمہارے دل کے قریب ہوں. تو جب دل کے قریب ہے اس کو دل میں لائیے, اس کو جگہ دیجئے, اس کو وقت دیجئے, اس کو انٹرٹین کیجئے اور اس کے لاڈ اٹھائیے. دوسرا یہ کہ جن آپ رشتوں کے ساتھ جڑے ہوئے, لائک اگر خاتون نیک دل ہو, اچھے دل کی ہو, تو اس کی تو مائیاں بھی اس کی تعریف کر کے جاتی ہیں, اس کے ساتھ بیٹھیں گی, وہ اپنے دکھڑے ان کو بتائیں گی. انفیکٹ اگر لوگوں کا آپ پہ اعتبار بڑھنے لگ جائے اور آپ کے عزیزوں میں سے, ہمسایوں میں سے, کام کرنے والی مائیاں بھی آپ سے بات کرتے ہوئے کمفرٹیبلی اپنا دکھ اور درد آپ سے بیان کرنے لگے اور آپ ان کا حل بتانے لگو. یعنی حل یہ نہیں ہوتا کہ آپ پہ کوئی نازل ہوگا, جو آپ کو اس وقت سمجھ آئے کہ جس میں ان کے خاندان کا بھلا ہو, جو اللہ نے آپ کو سمجھ اور بصیرت دی ہے. ساتھ اللہ سے دعا کی کہ اللہ, لائک میں آپ سے بات کرنے سے پہلے بسم اللہ پڑھنے کے بعد اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ میں جو کہوں وہ ایسا اچھا ہو, سچا ہو کہ دوسرے کے لیے زندگی میں سکھ کا باعث ہو. بعض خواتین کھانا پکاتے ہوئے درود شریف پڑھتی ہیں, اللہ کا ذکر کرتی ہیں, ان کے کھانے دوسروں سے بہت اچھے ہو جاتے ہیں. تو دل خالی ہے جوائنٹ فیملی میں رہتے ہوئے, تو اس کو بھر لیجئے. اور اس کو بھرنے کا طریقہ محبت ہے, اس کو بھرنے کا طریقہ کیئر ہے, اس کو بھرنے کا طریقہ جو دل میں غصہ اور نفرت ہے دوسروں کے بارے میں, فلاں نے یہ ظلم کیا, یہ ظلم کیا, اوکے سب ہوئے ہوں گے, دفع کریں, بھول جائیے اور وہ اللہ پہ چھوڑ دیجیے, اللہ ان کو نمٹ لے گا انشاءاللہ. اور آپ اپنے دل کو اگر خالی رکھ کے ساری عمر خالی دل کے ساتھ, سائیں دل کے ساتھ گزارنا چاہتے ہو تو یہ بہت بھاری اور مہنگی قیمت ہے. پر اگر آپ دل کو بھر لو گے اللہ کی محبت سے, میاں بچے خاندان آس پاس, تو یہ درجہ بدرجہ. اسی طور پہ آپ دیکھیں کہ آپ کی زندگی میں انٹرسٹ والی چیزیں کیا کیا ہیں. اچھی کتاب ہو سکتی ہے, اچھا دوست ہو سکتی ہے. مردانہ دوستوں کی میں بالکل کبھی جائیے گا مت. بعض احمق دوستیں کہتی ہیں کہ جی گروپ میں چلے جائیں, میں تمہیں فلاں سے ملوا دیتی ہوں اور تمہارا دل لگا رہے گا. یہ گناہ کا کام ہے, کبھی اس رستے میں مت جائیے. اسی طور پہ آپ ٹی وی دیکھ سکتے ہو, بہت اچھے سیریل ہیں ایرانی اور ادھر ترکی کے, وہ آپ دیکھ سکتے ہو. کورین بڑے اچھے سیریل ہیں, وہ دیکھ سکتے ہو. تو پھر دیکھیے کچھ دل آپ کا لگنے لگ جائے. جس خاتون کا دل عبادت میں لگنے لگ جائے اس سے خوشبخت تو کوئی ہے نہیں ہے. جس کا دل اچھی باتوں کو پڑھنے میں, ایبزارب کرنے میں اور پھر کنکلوڈ کر کے اپنے بچوں کو سکھانے میں لگ جائے, اس سے اچھا تو کچھ بھی نہیں ہے. ایک اور چیز یاد رکھیے گا, دل خالی ہو اور پھر آپ اسے بھرنے لگے تو زبان کی جو درازی ہے یہ چھوٹی ہونی چاہیے. پھر آپ کی طرف سے دوسروں کو جو کانٹے چبھونے والا ایٹیٹیوڈ ہے وہ بھی ناٹ ریکمینڈڈ, اور بلکہ اس کو ختم ہی بالکل کر دیجئے. تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ زندگی بہت اچھی اور آسان ہو جائے گی. خالی دل میں شیطان آ کے رہ سکتا ہے, برے برے خیال رہ سکتے ہیں, پر آپ اس میں رب کو, رحمان کو, کریم کو بلا لو گے تو آپ کا دل خوشی سے بھر جائے گا. چونکہ جتنا بڑا مہمان ہوتا ہے ہم اتنی خوشی سے اور آسانی سے اور پورے دل کی یقین کے ساتھ اس کو مہمانداری کرتے. ایک اور کام بھی ہو سکتا ہے, میاں سے تعلقات اچھے بنائیں, کبھی کبھی سفر میں نکل جائیں 1-2 دن کے لیے, کہیں عزیزوں کے ہاں, کہیں دونوں خوش گپیاں کرتے ہوئے سیر سپاٹے پہ. 100 دنیا میں جگہ ہیں. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.